आर्मी एक्ट के मुताबिक फौजी अदालतों के क्या इख्तियारात हैं? कोई शख्स जो फौज का हिस्सा ना हो सिर्फ जुर्म की बुनियाद पर फौजी अदालत के जुमरे में आ सकता है। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस में जस्टिस जमाल मंदुखेल के सवालात। पूछा, FB अली केस में नेक्सस की क्या तारीफ की गई? वकील सलमान अकरम राजा ने अपने दलाइल में कहा, आर्म्ड फोर्सेस को उकसाना और जुर्म का ताल्लुक डिफेंस ऑफ पाकिस्तान से मुताल्लिक होने को नेक्सस कहा गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए, आप मरकजी फैसले के खिलाफ दलाइल दे रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर बोले, FB अली खुद भी एक सिविलियन थे, उनका कोर्ट मार्शल कैसे हुआ? आर्मी एक्ट की शिकों को कालादम क्यों करार दिया गया? वकील सलमान अकरम राजा बोले, अदालत ऑपरेटिव पार्ट बरकरार रखते हुए वजूहात तब्दील कर सकती है। अगर अदालत जस्टिस आयशा मलिक का आर्टिकल 10A का फैसला बरकरार रखती है तो हमारी जीत है। अजीब बात है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड FB अली को ज़ियाउल हक ने मिलिट्री अदालत से सज़ा दी, फिर वही ज़ियाउल हक जब आर्मी चीफ बने तो FB अली की सज़ा ख़त्म कर दी। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, हो सकता है ज़ियाउल हक ने बाद में सोचा हो पहले वो गलत थे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली बोली, कहीं ऐसा तो नहीं ज़ियाउल हक ने बाद में FB अली से मुआफ़ी मांगी हो। मुख्तसर वक्फे के बाद केस की समाअत दोबारा शुरू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी। 10 नकाती एजेंडा ज़ेर गौर। गिलगित बल्तिस्तान में मिलिट्री इंटेलिजेंस की तैनाती की मंजूरी और ड्यूटी अलाउंस की फराहमी का फैसला होगा। हेलीकॉप्टर्स की मुरम्मत और देखभाल के लिए ऑर्डर की मंजूरी दी जाएगी। स्टेट बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की तकर्री ज़ेर बहस आएगी। सहाफ़ियों और मीडिया प्रोफेशनल्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कमीशन के चेयरमैन की तकर्री का फैसला होगा। इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट और वजारत मौसमियाती तब्दीली के अरकान की तकर्री एजेंडे का हिस्सा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पाकिस्तान स्टडीज कायदे आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में डायरेक्टर की तकर्री का फैसला होगा। पाकिस्तान और सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट के दरमियान 1 अरब 61 करोड़ डॉलर के समझौतों पर दस्तखत। सऊदी फंड 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स का तेल 1 साल की मौखर अदायगी पर देगा। वज़ीर आज़म से सऊदी फंड बराए तरक्की के वफ्द की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने ताउन को सराहा। ग्रीन एनर्जी समेत दीगर मनसूबों पर काम की रफ्तार तेज़ करने पर जोर दिया। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह पर आने का खैर मकदम। बयान में कहा, 1 साल में महंगाई 28% से कम होकर 2% पर आ चुकी। अशियाए खुरोनोश सस्ती होने से आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी आ रही है। वज़ीर आज़म महंगाई के साथ पॉलिसी रेट में भी मज़ीद कमी के लिए पुरुम्मीद। पहले धमकियां फिर डील। ट्रंप ने मुज़ाकरात की मेज़ पर मैक्सिको और कनाडा को ज़ेर कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप के जस्टिन ट्रूडो और क्लॉडिया शीनबाम से टेलीफोनिक राबते। दोनों ममालिक ने ट्रंप का सरहदी हिफाजत बढ़ाने का मुतालबा मान लिया। अमरीका ने मैक्सिको और कनाडा पर इजाफी टैरिफ का निफाज 30 रोज़ के लिए रोक दिया। कैनेडियन वज़ीर आज़म की 1 अरब 30 करोड़ डॉलर की सरहदी मंसूबे पर अमल की यकीन दहानी। कहा, कनाडा सरहद पर एहलकारों को तैनात करेगा। सरहद पर 24 घंटे निगरानी के लिए हेलीकॉप्टर्स और टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करेंगे। मुनशियात फरोश गिरोह को दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल करेंगे। मुनज़्ज़म जुराइम की रोकथाम के लिए अमरीका के साथ मुश्तरका स्ट्राइक फोर्स बनाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मैक्सिको सरहद पर 10,000 नेशनल गार्ड्स तैनात करेगा। कनाडा और मैक्सिको को रिलीफ देने के बाद ट्रंप की चीन और यूरोपीय यूनियन को धमकियां। अमरीकी सदर ट्रंप ने चीन को टैरिफ में मजीद इजाफे की धमकी दे दी। बोले, 24 घंटे में चीन से बात करेंगे। चीन पर टैरिफ 10% से भी बढ़ा सकते हैं। अमरीकी सदर का यूरोपीय यूनियन पर भी टैरिफ लगाने का इंदिया। कहा, यूरोपीय यूनियन अमरीकी अशिया नहीं खरीदते, हम उनसे सब खरीद रहे हैं। इनकी अशिया पर भी जल्द महसूलात लग सकते हैं। बरतानिया के साथ तजारती मामलात पर काम किया जा सकता है। उधर यूरोपीय यूनियन ने रद्द-ए-अमल में कहा कि अमरीका ने टैरिफ लगाया तो भरपूर जवाब देंगे। फ्रांसीसी सदर ने कहा कि तजारती जंग में अमरीका का डट कर मुकाबला करेंगे। पोलिश वजीर आज़म बोले, तजारती जंग गैर जरूरी और अहमकाना है, इससे बचना होगा। जर्मन चांसलर ने कहा, हमें ट्रांस अटलांटिक ताउन को तरजीह देना होगी। अमेरिका ने यूक्रेन की मुअत्तल फौजी इमदाद बहाल कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने हाल ही में यूक्रेन को फौजी साजो सामान की फराहमी रोक दी थी। उधर अमेरिकी इमदादी इदारे US8 को महकमा खारजा में जम कर दिया गया। मार्को रूबियो US8 के कायम मुकाम एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर। अमेरिकी वजीर खारजा ने कहा, एजेंसी गैर जिम्मेदार है, इसे अमेरिकी खारजा पॉलिसी के मुताबिक होना चाहिए। गुज़श्ता रोज़ ट्रंप इंतजामिया ने US8 के 58
اہلکاروں کو جبری رخصت پر بھیج دیا تھا۔ فنڈنگ رکنے سے US ایڈ کے پاکستان سمیت 100 سے زائد ممالک میں امدادی آپریشن بند ہو گئے۔ بانی PTI نے آرمی چیف کو بطور سابق وزیر اعظم خط لکھا، سپاہ سالار سے پالیسیوں پر نظر ثانی کا کہا۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا بانی PTI نے خط میں لکھا کہ افواج پاکستان نے بے شمار قربانیاں دی ہیں، فوج ہماری ہے، انتشار نہیں چاہتے، عوام فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ بانی PTI کا خط PTI کا پالیسی شفٹ نہیں۔ PTI رہنما شبلی فراز کہتے ہیں ملک میں 2 سال سے سیاسی عدم استحکام ہے۔ بانی PTI نے خط لکھا کیونکہ وہ قومی لیڈر کے طور پر پریشان ہیں، ان کو ملک کی فکر ہے۔ بانی PTI نے خط میں ملک کی صورتحال کا پورا جائزہ پیش کیا، جب معاملات اس نہج پر پہنچ جائیں پھر خاموش رہنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ مسلم لیگ نون نے بانی PTI کے خط پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کے نام خط کا مقصد فوج اور عوام کے درمیان فرق ڈالنا ہے۔ کیا یہ خط جیل سے لکھے جا رہے ہیں؟ یہ کہاں سے آتے ہیں؟ بانی PTI کو سیاسی جدوجہد کرنی ہے تو پارلیمنٹ میں کریں۔ بانی چیئرمین دانستہ طور پر پاکستان کو سانحے سے دوچار کرنا چاہتے ہیں، یہ خط لکھ کر دہشت گردوں کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے 10 نئے ایڈیشنل ججز نے حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس اشتیاق ابراہیم نے نئے ایڈیشنل ججز سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب پشاور ہائی کورٹ میں منعقد ہوئی۔ نئے ایڈیشنل ججز کے حلف کے بعد پشاور ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد 23 ہو گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کے لیے 10 نئے ایڈیشنل ججز کی منظوری دی تھی۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں آج ملاقاتوں کا دن۔ بانی PTI اور بشرا بی بی کی جیل مینول کے مطابق 30 منٹ کی ملاقات متوقع۔ بانی PTI سے فیملی ممبران اور ان کے وکلاء بھی ملاقاتیں کریں گے۔ تحریک انصاف کے سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کی ملاقات کا بھی امکان۔ PTI کی 8 فروری کو لاہور میں جلسے کی اجازت کے لیے دائر درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ درخواست میں جلسے کی درخواست پر کوئی کارروائی نہ کرنے کے اقدام کو چیلنج کیا گیا۔ پنجاب حکومت کے وکیل کی درخواست کی مخالفت، سرکاری وکیل نے ازالہ کمیٹی سے رجوع نہ کرنے پر اعتراض اٹھایا۔ درخواست پر آئندہ سماعت 6 فروری کو ہوگی۔ PTI رہنما عالیہ حمزہ کی درخواست پر جسٹس فاروق حیدر نے سماعت کی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس لاہور میں صوبائی وزراء نے ملاقات کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب بولے، سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام ناممکن ہے۔ صوبوں کے اس وقت اقتصادی طور پر بے پناہ چیلنجز کا سامنا ہے۔ تعلیم، صحت کے شعبوں میں ترقی اور نوجوانوں کے لیے بہتر مواقع فراہم کرنا حکومت کی ترجیح ہونی چاہیے۔ سیاست عوام کی بے لوث خدمت کا نام ہے۔ فرانس کے دوسرے وزیر اعظم کو بھی تحریک عدم اعتماد کا سامنا۔ فرانسیسی پارلیمنٹ میں تحریک عدم اعتماد پر کل ووٹنگ ہوگی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق فرانکوائس بیرو پر بجٹ بل کی منظوری کے لیے اختیارات کے غلط استعمال کا الزام ہے۔ 2 ماہ پہلے فرانس کے سابق وزیر اعظم کو بھی اسی اقدام کی وجہ سے مستعفی ہونا پڑا تھا۔ بیلجیم میں 7 ماہ کی سیاسی کشمکش کے بعد نئی مخلوط حکومت قائم۔ نیشنل پارٹی کے بات ڈی ویور نے وزیر اعظم کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق 5 جماعتوں پر مشتمل حکومتی اتحاد کو ایریزونا کولیشن کا نام دیا گیا ہے۔ بلوچستان کے پہاڑوں پر برف باری، صوبے کے شمالی علاقوں میں پارا نقطہ انجماد سے گر گیا۔ کلات اور دیگر علاقوں میں برف کی سفید چادر بچھ گئی۔ کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بھی برف باری متوقع۔ محکمہ موسمیات نے مری اور گلیات میں بارش اور برف باری کی پیش گوئی کر دی۔ پنجاب کے کئی شہروں میں مطلع ابر آلود، راولپنڈی، جہلم، گجرات، چکوال، سیالکوٹ میں بارش کا امکان ہے۔ لہ -11 درجہ حرارت کے ساتھ سر ترین مقام قرار۔ کوئٹہ میں پارا -3، پشاور 6، لاہور 7 اور کراچی میں 13 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔